अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल आशी, राइटर रज़िया भट्ट। फ़रूक जिस कदर तन्हाई का मुतमनी था, फ़रूक जिस कदर तन्हाई चाह रहा था, दोस्त इसी कदर इसे घेर रहे थे। दोपहर लतीफ़ और सरवत ने सताया, शाम लतीफ़ अकेला आदम का। इससे वह मुश्किल जान छुड़ाई तो मुबशर आन पहुंचा। तबीयत खूब खूब परेशान और मनमज़ा हुई। अपने आप से बेजार था। दोस्तों की पुरखुलूस हमदर्दियाँ तीर और नश्तर का काम कर रही थी। इनके सामने सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा भी ज़रूरी करना पड़ा, जो वो ही जानता था कि कितना मुश्किल और जानलेवा है। रात यूं तो गुजर ही गई। लतीफ़ और सरवत की बातें मुबशरा और नासरा के बयान करदा वाक़यात से टकरा टकरा गई। बेचैन हुआ, तड़पा, लेकिन किसी नतीजे पर ना पहुंच सका। सरवत आशी की दोस्त थी, इसलिए इसकी तरफदारी कर रही थी, लेकिन लतीफ़ क्यों इतना बढ़ चढ़ कर इसे मासूम और बेगुनाह साबित करने की कोशिश कर रहा था? इसे आशी से इतनी हमदर्दी क्यों थी? सोच सोच कर इसका दिमाग थक गया था। सुबह उठा तो इसका पूरा बदन यूं दुख रहा था जैसे रात नरम और गर्म बिस्तर में नहीं, इसने सख्त और पथरीले फर्श पर बसर की हो। आंखों में जलन हो रही थी और असाब पड़ी बेचैन सी थकन का एहसास गालिब था। वो मुकम्मल तौर पर पुरस्कून होकर आराम करना चाहता था। बेसुध और बेखुद होने की शदीद ख्वाहिश थी, लेकिन सुकून और आराम तो इसकी तकदीर से जैसे हरफे गलत की तरह मिट गया था। दिन फिर निकल आया था, वही दिन जिसे एक एक लम्हा गिन गिन कर इसने कल बमुश्किल तमाम किया था। आज फिर लतीफ़ या सरवत आकर इसके दिलो दिमाग पर दलाइल का पथरावना शुरू कर दें। इससे ये भी खदशा था कि वो किसी से मिलने का कतन ख्वाहिशमंद नहीं है। जाने क्या सोच कर वह जल्दी जल्दी तैयार हुआ, गाड़ी निकाली और इसका रुख मरी रोड की तरफ फेर दिया। गाड़ी रवानी से चली गई और वह सोचों में डूबा। मतईन रास्ते पर चलता गया। घंटा भर बाद वो मरी पहुंच चुका था। वह लतीफ़ और सरवत के आ जाने के खौफ से यहाँ पहुंचा था। सुकून दिल की खातिर ये सहारा लिया था, लेकिन तस्कीन कल्बो नज़र कहाँ थी यहाँ? तस्कीन कल्बो नज़र कहाँ थी यहाँ? ज़ख्मी यादों ने इसका ज़हन लहूलुहान कर दिया। वो लशारुई तौर पर इन जगहों पर जा पहुँचा जहाँ कभी आशी के संग इसने हसीन वक़्त गुजारा था। महबूबाना अंदाज में वह जमी हुई बर्फ़ पर फिरता रहा, यूं जैसे शिकस्ता तरबतों के निशान तलाश कर रहा हो। मरी में बर्फ़ ही बर्फ़ थी। मकानों की टीन की मखरूती छतों पर जैसे बर्फ़ानी प्लस्तर कर दिया गया था। दरख्तों की टहनियाँ और पत्ते सफ़ेद हो रहे थे। रास्ते बंद थे। सड़कों पर कई कई फुट बर्फ जमी हुई थी। आम गुजरगाहों को मजदूर बेलचे और गदाले के लिए साफ कर रहे थे। बर्फ के ढेर सड़क के किनारे जमा करके आने जाने के लिए रास्ता बना दिया गया था। फ़रूक तफरीह के लिए तो आया नहीं था, जो हद नज़र तक फैली हुई सफ़ेदी और इसे कहीं कहीं झांकते हुए सब्ज़े के हुस्न से महफूज होता, या किसी होटल में बैठकर चाय पीते हुए मरी की बेवगी की सफ़ेद चादर देखकर इसकी गर्मियों की बहार और जोबन को याद करता। वो तो जैसे अपने आप को भी भूले जा रहा था। रास्ता था न पगडंडी, बर्फ़ के फिसलते तोदों की परवाह किए बगैर वो गिल्डाना के इस इलाके में घूमता रहा जहाँ कभी आशी ने बसेरा किया था, और इस बसेरे से खुद इसकी ज़िंदगी में एक हसीन इनकलाब आ गया था। दिन डले इसे कुछ वक्त का एहसास हुआ। तबीयत बेतरह परेशान हो रही थी। सारा दिन अपनी मोहब्बत की वीरान कब्रों पर सोगवारी के आलम में नौहा कना रहा था। उदासियों ने रुख में सन्नाटा सा पैदा कर दिया था। सुकून तलाश करने यहाँ आया था। राहत सा सुकून भी यहाँ लुट गया था। परेशान और बेचैन होकर वहाँ से वापस लौटा। रास्ते के बीचों खम की खतरनाकी से लापरवाह गाड़ी को पूरी रफ्तार से छोड़े वो पिंडी आन पहुंचा। जहनी और जिस्मानी थकान से चूर चूर था। घर पहुंचकर आराम करने की शदीद ख्वाहिश थी, लेकिन दूर ही से इसे लतीफ़ की मोटर बरामदे में खड़ी नजर आ गई। गाड़ी क्या थी, जैसे हवा थी, जिसे देखकर वो किसी नन्हे से बच्चे की तरह खूबसदा होकर वहां से भागा। कई सड़कें, कई बाजार आए और गुजर गए। वो बेमायनी घूमता रहा, इस मसनूई सियारे की तरह जिसका खला में ज़मीनी कंट्रोल से राब्ता टूट गया हो। वह खुद नजूद गर्दिश किए जा रहा हो। रात खूब गहरी हो चुकी थी। बाजार बड़की रोशनियों से बुकाए नूर बने हुए थे। चहल पहल खूब थी। लेन देन हो रहा था। खरीदो फरोख्त जारी थी और माल की खूबसूरत चमकती कुशादा दुकानों के सामने से तीसरी बार गुजरा, और अब जाने क्या सोचकर इसने गाड़ी का रुख मुबशर के घर को जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ दिया। मुबशर और नासरा की सोहबत में शायद कुछ सुकून मैसर आ जाए। पोर्च में नासरा की वही गाड़ी जो एक बार इस्लामाबाद के रास्ते में ख़राब हुई थी खड़ी थी। इसने अंदरूनी सड़क के एक तरफ अपनी गाड़ी रोक दी और आहिस्ता आहिस्ता चलता ड्राइंग रूम के बरूनी दरवाजे की तरफ चलने लगा, लेकिन इसके कदम कोने वाले कमरे की खिड़की तक आकर ही रुक गए थे। डॉक्टर आशफा, नासरा का कहका इन दो लफ्ज़ों से लिपट गया, और यही आवाज़, यही कहका और यही दो लफ्ज़ जैसे इसके उठते कदमों की जंजीर बन गए। कोने वाले इस कमरे में तेज़ बड़की रोशनी थी। खुली खिड़की का रेशमी पर्दा लहरा रहा था। गालवन नासरा खिड़की के करीब ही बैठियाँ खड़ी थी। जभी तो ये दोनों लफ्ज़ इसके कानों में साफ उतर गए थे। कहके में तंज ओ तमसरहा
تمسخر اتنا واضح تھا کہ باوجود ذہنی طور سے مفلوج ہونے کے اس نے ان چپتے تیروں کو پوری اچھی طرح سے محسوس کیا تھا. اسی وجہ سے وہ وہیں رک بھی گیا، ورنہ ڈاکٹر آشفا کا نام تو شاید وہ سننا بھی گوارا نہ کرتا. یہاں قدرے اندھیرا تھا. دیوار کے ساتھ پھولوں کی خوبصورت کیاریوں کے ساتھ کھڑا ہو کر اس نے اپنی ساری توجہ ان آوازوں کی طرف مبذول کر دی جو اس ادھ کھلی کھڑکی سے باہر آ رہی تھی. ناصرہ کے کہکے کے بعد کوئی دوسری نسوانی آواز آئی، لیکن وہ غالباً ناصرہ سے دور بیٹھی تھی، اس لیے اسے الفاظ پوری طرح سمجھ نہیں آ سکے تھے. تو مجھے اتنا ہی بچہ سمجھتی ہو. میں نے اسے ڈاکٹر آشفا سے اس طرح بدظن کر دیا ہے کہ اب دیکھ لینا وہ اس کا نام لینا بھی گوارا نہیں کرے گا. یہ ناصرہ کی آواز تھی اور فروغ کو یوں لگا تھا جیسے ایک سخت جھٹکے سے زمین اس کے قدموں تلے سے سرک گئی ہو. دوسری لڑکی نے جانے کیا کہا تھا، وہ صرف یہی سن سکا تھا، یہ سراسر ظلم ہے. جواباً ناصرہ کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی. محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، ناصرہ نے انگریزی میں کہا. میں نے جب اسے دیکھا، اسے پانے کی تمنا کی تھی. وہ موٹر کی خرابی کا قصہ تمہیں سنایا تھا نا. خیال نہ تھا قسمت یوں اچانک مہربان ہو جائے گی اور مبشر بھائی کی غلط فہمی سے میرے اتنے قریب لے آئے گی ڈاکٹر آشفا پر تم دوسری بار ظلم کر رہی ہو ناصرہ. دوسری آواز اب اسے قریب سے آ رہی تھی. اپنا جرم چھپانے کے لیے تم نے مبشر بھائی سے اس کے متعلق تو جھوٹ بولا ہی تھا، لیکن دوسری بار اسے اپنا بنانے کے لیے وہ پھر ہنسی. اگر ان دونوں کی غلط فہمی دور ہوگی اور اس نے سب کچھ مبشر بھائی سے کہہ دیا تو ناصرہ کچھ دیر خاموش رہی، پھر تلخ لہجے سے بولی. رخسانہ، اس کا حل تو میں نے عرصے سے سوچ رکھا ہے. جس دن بھیا کو اس واقعے کا پتہ چل گیا، میں خواب آور گولیوں کی پوری شیشی حلق میں انڈیل لوں گی. توبہ. فروغ اس سے زیادہ اور کچھ نہ سن سکا. اس کی رخ سناٹے میں آ گئی. اس کی رخ میں سناٹے چھا گئے. اس بات کا فکر نہ کرو رخسانہ، اب وہ آشفا کا نام بھی نہیں لے سکتا. میں نے اپنا سارا جرم مس آشفا سے منسوب کر کے اسے پوری طرح بدظن کر دیا ہے. وہ اسے آوارہ اور بدکار سمجھنے لگا ہے. مجھ سے زیادہ مبشر بھائی نے اس بات کی گواہی دی. اپنا پردہ بھی رہ گیا اور بات بھی بن گئی. فروغ نے پلٹتے پلٹتے صرف اتنا ہی سنا، جانے وہ اور کچھ کیا کہتی رہی. اس سے زیادہ کچھ سننے کی گنجائش بھی تو نہ تھی. فروغ کی حالت غیر ہو رہی تھی. وہ تو جیسے آسمان سے چکر کھاتے کھاتے زمین کی طرف آ رہا تھا. قدم لڑکھڑا رہے تھے، حلق سوکھ رہا تھا، کن پٹیاں جل رہی تھی اور آنکھیں جیسے کوئی خوفناک منظر دیکھ کر پھٹنے کی حد تک کھل چکی تھی. کھڑکی سے چند قدم ہٹ کر وہ رک گیا. اس کے احساس کا پہلا رد عمل انتہائی خوفناک تھا. سارے جسم میں عجیب سی کیفیت محسوس ہو رہی تھی. مٹھیاں بینچ کر اور دانت پیس کر اس نے چاہا کہ ابھی کمرے میں جا کر ناصرہ کا گلا دونوں ہاتھوں سے گونڈ دے. مبشر کو کچھ بتانے یا اس کے خواب آور گولیاں کھانے کی ضرورت ہی نہ رہے اور شاید وہ اپنے اس خونی ارادے کو عملی جامہ پہنا بھی دیتا. لیکن کمرے سے ناصرہ کی ممی کی آواز نے اس کے قدم روک دیے. غصے کو دباتے ہوئے وہ تیزی سے مڑا، گاڑی میں بیٹھا اور طوفان کی تیزی سے گاڑی اڑاتا ہوا گیٹ سے باہر نکل گیا. اس کی حالت پاگلوں کی سی ہو رہی تھی. اس خونی کی طرح نظر آ رہا تھا جس نے کسی کو بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا ہو، لیکن ابھی لاش اس کے سامنے ہی پڑی ہو. اسے مقتول کی مظلومیت اور بے گناہی کا واضح ثبوت مل گیا ہو. عاشی کو بھی تو اس نے بے موت ہی مار ڈالا تھا. ایسی خوفناک غلط فہمی، ایسی تباکن بدظنی، اف خدایا، وہ اس کا ازالہ کیوں کر پائے گا؟ عاشی کے سامنے جانے کی جرت کس طرح کرے گا؟ اس سے کیا کہے گا؟ کیوں کر کہے گا؟ سوچ کر اس کا دماغ معاف ہونے لگا تھا. وہ گاڑی کو ایک بار پھر بلا مقصد سڑکوں پر گھما رہا تھا، فاصلے طے کر رہا تھا، لیکن اپنے اور عاشی کے درمیان فاصلوں کی تنابیں کھینچتی ہی محسوس ہو رہی تھی. اور اس مجنونانہ بدحواسی کے عالم میں اس کی گاڑی بجلی کے کھمبے سے ٹکراتے بچی. کاش گاڑی ٹکرا جاتی، اس نے تڑپ کر سوچا، لیکن دوسرے لمحے اپنا ہی خیال گزرا کیونکہ عاشی کے سامنے اعتراف گناہ کے بغیر تو اسے مننا بھی گوارا نہ تھا.